बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, कल मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में आसिफ ज़रदारी ने एक सवाल के जवाब में बताया कि हमारी तहरीक अदम एतमाद कामयाब होगी और हमें 172 से ज़्यादा वोट मिलेंगे। इस फिक्रे का मतलब क्या है? यानी 172 से ज़्यादा तो 173 भी होते हैं। असल में जो गिनती है सही, जिसकी रिपोर्ट मिल गई है बहुत सारे अखबार नवीसों को, वो जरदारी साहब ने नहीं बताई और वो बताना चाहते भी नहीं है। यहाँ भी वो राजदारी का उन्होंने एक टारगेट रखा हुआ है कि इस टारगेट पर हमें पूरा उतरना है, तो इसलिए उन्होंने गिनती का मामला गोल कर दिया ये कह कर के 172 से ज़्यादा होंगे, और 172 से ज़्यादा 173 भी होते हैं और 200 भी होते हैं। जो इतला अखबार रवीसों तक पहुंची है बड़े मोतबर ज़राए से, और जिसमें इंटेलिजेंस के लोग भी शामिल हैं कुछ, वो ये है कि अपोजिशन के पास 190 से ज़्यादा की गिनती है और वो 190 से ज़्यादा वोट लेकर तहरीक अदम एतमाद कामयाब कराएंगे। लेकिन ये रिपोर्ट पहले की है। इस रिपोर्ट के बाद कल रात ये एक दिलचस्प डेवलपमेंट हुई कि हुक्मरान पार्टी PTI के 10 अरकान कौमी असम्बली ने मुस्लिम लीगी लीडरों के साथ एक मुलाकात की और अपनी हमायत का वादा किया, बशर्ते कि उन्हें टिकट मिल जाए। तो अब ये आज फैसला होना है कि उन्हें टिकट देने की क्या यकीन दहानी कराई जाती है। बज़ाहिर 10 के 10 को तो टिकट नहीं दी जा सकते, कुछ को एडजस्ट किया जा सकता है। तो इसका मतलब यह है कि अगर 10 नहीं, चलो जो मिले हैं ये 10, इनमें से 3-4 तो अपोजिशन साथ मिला लेगी। इस तरह गिनती जो है 190 से ज़्यादा पूरी हो जाएगी। और इमरान खान को भी इस बात का पता है कि अपोजिशन के पास गिनती 172 से बहुत ज़्यादा है। ये जो 190 हैं ये वो है जिनमें जहांगीर तरीन ग्रुप के लोग शामिल हैं, लेकिन अलीम खान ग्रुप के लोग इसमें अभी शामिल नहीं किए गए। और अलीम खान ग्रुप का दावा तो ज़्यादा नंबरों का है, लेकिन ये जो कन्फर्म बात है ये है कि वो उसके पास 10 अरकानी असम्बली उसके साथ मुस्तकिल मौजूद है, जिनकी वफादारी पर वो कोई शक व शुबा ज़ाहिर नहीं किया जा सकता। इमरान खान ने जो तहरीक अदम एतमाद के हवाले से जो तकरीर की अपनी पार्टी में, वो इश्तियाल के आलम में की, और इश्तियाल के आलम में ज़हनी तवाज़ुन जो है वो कभी बरकरार नहीं रहता। चुनांचे इसकी गुफ्तगू आपने देखी कि इसने धमकियां भी दी और गैर मुल्की ताकतों का इल्ज़ाम भी लगाया, और फिर 400 वज़ीरों की फांसी का जिक्र भी किया, और ये भी कहा कि मैं इनको ऐसी शिकस्त दूंगा कि ये 2028 तक उठने के काबिल नहीं रहेंगे। ज़ाहिर है ये सियासी लबो लहजा नहीं है, कोई सियासतदान इस तरह की बात नहीं करता कि 2028 तक फिर ये अपोजिशन जो है वो किसी काम की नहीं रहेगी। ये एक इश्तिहार में दिया गया बयान है जिसका मकसद अपने पार्टी का हौसला, टूटे हुए अरकान का हौसला बढ़ाने की कोशिश के अलावा और कोई मकसद नहीं था। इसलिए कि इसी बयान में आगे चलकर फिर इमरान खान ने कहा कि याद रखो, जो रुकन भी तहरीक अदम एतमाद के हक में वोट देगा वो नाअहल हो जाएगा। अगर इसे इतना ही यकीन है और इसकी गिनती पूरी है और इसके इत्तेहादी और अरकान इसके साथ खड़े हैं, तो फिर ये धमकी देने की क्या ज़रूरत थी कि जो हलफ तोड़ेगा, जो साथ मेरा छोड़ेगा, उसको वो नाअहल हो जाएगा। ये तो कायदे की बात तो है ये कि नाअहल हो जाएगा, लेकिन अपोजिशन ने जो तहरीक अदम एतमाद का पूरा एक प्लान बनाया है उसमें सब कुछ तय हो चुका है कि जो जो लोग सीट से नाअहल होंगे उनके साथ क्या एडजस्टमेंट की जाएगी। और बल्कि इससे बड़ा जो मज़ेदार बात है वो ये है कि अगर कौमी असम्बली का स्पीकर, ज़ाहिर अगर अदम एतमाद वज़ीर आज़म के खिलाफ पास होती है तो स्पीकर भी बदलेगा, और अगर स्पीकर पार्टी चेयरमैन के रेफरेंस कुछ अरसे के लिए रोक ले तो इमरान खान क्या करेगा? ज़ाहिर है कि कुछ नहीं कर सकता। इसके दायरे इख्तियार में ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि उस स्पीकर को फिर हुक्म दे सके कि रेफरेंस फ़ौरन भेजो, और एक प्रोसेस होता है। ये मैंने अपनी तरफ से बात की है, जो अपोजिशन का प्लान जो है वो कुछ और है। उसमें तो अरकान कौमी असम्बली ने अपनी नाअहली का जो इम्कान है उसको कबूल करते हुए अपोजिशन का साथ देने का फैसला किया है। तो ये जो इसका कहना है कि जो साथ देगा वो नाअहल हो जाएगा, ये ज़ाहिर है कि इसके खौफ की अक्कासी करता है, और साफ पता चलता है कि इसे पता है कि कुछ लोग उसका साथ छोड़ रहे हैं, छोड़ चुके हैं। उनको नाअहली की धमकी देकर ये उनको वापस लाने में कामयाब नहीं हो सकता। ये एक यानी मायूस किस्म की चीख है जो कोई सुनने वाला नहीं है। और फिर इसने जो गैर मुल्की मुदाखलत का एक इल्ज़ाम लगाया है उसकी भी कोई बुनियाद नहीं है। फिर इसके झूठ को आप देखें कि इसने 3 बयानात दिए हैं। एक बयान में कहा कि हमारे अरकान को 19-19 करोड़ रुपए दिए जा रहे हैं। दूसरे बयान में कहा कि 15-15 करोड़ दिए जा रहे हैं, और तीसरे बयान में कहा कि 14-14 करोड़ दिए जा रहे हैं। यानी एक फिगर भी नहीं है। और
اس نے یہ کہا کہ میں نے اپنے ارکان سے کہا ہے کہ یہ رقم لے لو اور غریبوں میں بانٹ دو۔ غریبوں سے کیا مراد ہے؟ وہ علیمہ باجی کو بھجوا دے، یہی مقصد ہو سکتا ہے۔ اگر یہ اس کی بات میں 1% بھی سچ ہوتا تو یہ اس طرح کا بیان دینے کے بجائے وہ 2 MN 3 MN 4 MN یا ایک ہی MN پریس کے سامنے پیش کر دیتا کہ اس کو فلاں آدمی ملا اور اس نے اس کو 19 کروڑ روپے دینے کی کوشش کی یا دے دی ہے یا جو بھی ہے۔ ظاہر یہ پیش نہیں کر سکتا، پیش کرنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے اگر ایسا ہے۔ اور غیر ملکی معاملات جو ہیں یہ اس کا پروپیگنڈا اس لیے بے معنی ہو جاتا ہے کہ اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد کی جو پلاننگ تھی وہ 2 مہینے پہلے اس کی خبر بریک ہو گئی تھی، 2.5 مہینے پہلے، اور اس نے یورپی یونین کو ناراض کرنے کا یا روس کا دورہ کرنے کا جو ڈرامہ کیا ہے وہ تو ابھی 2 ہفتے پہلے سے روس کا دورہ کیا اور یہ یورپی یونین کے خلاف اس نے 3 دن پہلے تقریر کی ہے۔ تو یہ سوچ کر کے بھی لوگوں کو کیا پتا ان کو کیا یاد کہ تحریک عدم اعتماد کب آئی تھی، حالانکہ لوگوں کو سب یاد ہے۔ تو ناظرین 2-3 دلچسپ واقعات ہوئے ہیں وہ تحریک عدم اعتماد کے آنے کے فوراً بعد یعنی ادھر پریس کانفرنس ختم ہوئی، ادھر چودھری شجاعت صاحب جو ہے وہ لاٹھی ٹیکتے مولانا فضل الرحمان کے دروازے پر حاضر ہو گئے۔ کیسا ایک دلچسپ امر ہے۔ اور مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ آپ کے چودھری پرویز الہی نے اچھا نہیں کیا، میرے کہنے پر شہباز شریف چل کر ان کے گھر گئے تھے، وہ خود جانے کو تیار نہیں تھے، میں نے انہیں آمادہ کیا کہ وہ جائیں، لیکن جب انہوں نے آپ ہی کی فرمائش پر عشائیہ دیا تو پرویز الہی وہاں گیا ہی نہیں اور اس نے معذرت کا بھی کوئی پیغام نہیں بھیجا۔ یہ اصول کی بات ہے کہ جب کوئی آپ کو دعوت دے اور وہ بھی آپ کی فرمائش پر اور آپ اس میں نہ جائیں تو یہ ایک انتہائی غیر اخلاقی بات ہے، اور زیادہ سے زیادہ گنجائش یہ مل سکتی ہے کہ اگر کوئی آخری ٹائم پر معذرت کر دے کہ مجھے ایک مجبوری پڑ گئی ہے، کوئی ایمرجنسی آ گئی ہے، یہ مسئلہ ہو گیا تو میں نہیں آ سکتا، یہ اس کی آخری گنجائش ہوتی۔ لیکن پرویز الہی نے تو یہ بھی نہیں کیا، اس نے نہ تو پیغام بھیجا کہ میں نہیں آ رہا ہوں کو معذرت کا، اور گیا بھی نہیں۔ اس وقت اصل میں پرویز الہی کے ذہن میں یہ تھا کہ عمران خان تھالی میں وزارت اعلیٰ کا پروانہ تھالی میں رکھ کر میرے گھر آ رہا ہے تو میں تو وزیر اعلیٰ ہوں، مجھے شہباز شریف کی عشائیہ میں جانے کی ضرورت کیا ہے؟ لیکن اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کے ساتھ ہونے کیا والا ہے۔ ایک تو عمران خان نے اس ملاقات میں جس کی خاطر پرویز الہی نے شہباز شریف کا اپنی فرمائش پر دیا گیا عشائیہ مسترد کر دیا، تو عمران خان نے اس ملاقات میں وزارت اعلیٰ کی کوئی بات نہیں کی۔ یہ بات ہوئی اگلے دن جب عمران خان کو اندازہ ہوا کہ یہ وزارت اعلیٰ معاملہ بگڑ رہا ہے اور جہانگیر ترین گروپ بھی ایکٹیو ہو رہا ہے، اس طرح کی اطلاعات اسے ملی، تو پھر اس نے پرویز الہی کو یہ میسج بھیجا مونس الہی سے ملاقات کر کے کہ ٹھیک ہے میں وزارت اعلیٰ دینے کو تیار ہوں۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد یہ ہوا کہ اچانک وہ علیم خان کا بم پھوٹا جس کا عمران خان کے فرشتوں کو بھی پتہ نہیں تھا۔ اس کے بعد اگر علیم خان جس طرح اکڑ گیا اور جس طرح کل ان کے ساتھیوں نے پریس کانفرنس کی ہے کہ ہمیں بزدار مائنس کرنے کے علاوہ کوئی فیصلہ قبول نہیں ہے، تو اب یہ پرویز الہی کو وزارت اعلیٰ دینے سے قاصر ہو گیا ہے، کیونکہ پرویز الہی کو وزارت دے گا تو الیکشن ہوگا وزارت اعلیٰ کا، اعتماد کا ووٹ کا مسئلہ، جب اس کے ساتھ ممبر ہی پورے نہیں ہوں گے۔ آپ اگر مان لیں کہ جہانگیر ترین اور علیم خان کا دعویٰ جھوٹا ہے، ان کے پاس 55 رکن نہیں ہیں، 50 رکن نہیں ہیں، بلکہ صرف 30 یا 25 ہے، 25 کی 30 کو بھی چھوڑے، اگر 20 رکن بھی ان کے ساتھ ہیں پی ٹی آئی کے، تو نیا وزیر اعلیٰ منتخب نہیں ہو سکتا ان کی مرضی کے بغیر۔ چنانچہ پرویز الہی کو پتہ چل گیا کہ میں ادھر سے بھی گیا اور ادھر سے بھی گیا، اس پر پھر اس نے چودھری شجاعت کو بھیجا کہ تم جا کر معافی تلافی کرو۔ چنانچہ شجاعت نے پھر یہ کہا کہ مولانا میں آپ کا غصہ ٹھنڈا کرنے آیا ہوں اور آپ کا شکوہ دور کرنے آیا ہوں، یعنی ان کو احساس ہے۔ اب چودھری کی پوزیشن یہ ہے کہ وہ بس میں فرنٹ سیٹ کی شرط لگا رہے تھے، اب انہیں پتہ چلا کہ فرنٹ سیٹ تو کیا انہیں وہ کسی بیک سیٹ پر بٹھانے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، تو چودھری شجاعت کی ملاقات کا مقصد یہ تھا کہ چلو اگر تم ہمیں بیک سیٹ پر بٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے تو چلو پائیدان پر جگہ دے دو، چھت پر ہی بٹھا لو، لیکن ہمیں اپنے ساتھ لے کر چلو۔ اس ملاقات کا اور کوئی مقصد نہیں تھا۔ تو ناظرین یہ پھنس گئی جان شکنجے اندر۔ اب عمران خان کرے چرا کرے، امریکہ پر الزام لگائے، یورپ پر الزام لگائے، 19 کروڑ روپے دینے کے جھوٹے افسانے سنائے، دھمکیاں دے، نااہلی کی دھمکیاں دے،
तरले करे, मिन्नतें करे, जो मर्जी करे, अब ये बच नहीं सकता। अब इसके लिए वही सूरत हाल पैदा हो गई जिसके बारे में वो बड़ा मशहूर फिक्रा है, फिल्मी डायलॉग जो ऐसे मौके पर फिट किया जाता है कि अब तेरा क्या होगा कालिया, या शायद वो डायलॉग इस तरह है कि अब तेरा क्या बनेगा कालिया। तो अब ये कालिए का कोई फ्यूचर नहीं है। और ये जो धमकियां दे रहा है कि मैं सड़कों पर आऊँगा, तो ये जलसा किया मेलसी में सरकारी ताकत के बलबूते पर। आपने वो टेलीफोन कॉलें सुन ली होगी जो सोशल मीडिया पर चल रही है कि किस तरह अंजुमनों के सदूर को धमकियां दी गई कि अगर तुम लोग अपने इतने बंदे लेकर ना आए तो फिर तुम्हारी लित्तर पौल्ला होगा। ये फिक्रा इस्तेमाल किया गया, लित्तर पौल्ला हो गया। अगर आओगे तो खाना भी मिलेगा, पानी भी मिलेगा, अगर ना आए तो लित्तर पौल्ला होगा। सरकारी मुलाजमीन, स्कूल टीचर, स्टूडेंट्स, पटवारी और जो यानी ऐसे सरकारी महकमे ऐसे होते हैं कि जिनके मुलाजमों को ये हुक्म मानना ही पड़ता है। ख़ास तौर पर स्कूल टीचरों की शामत आती है, वो बेचारे बहुत कमज़ोर गिने जाते हैं इस महकमा जाती मामले में। तो उनको ये भर भर कर वहाँ लाया और इमरान खान के हुक्म पर ये जलसा भरा गया। अगरचे जलसा कोई बहुत बड़ा मिसाली जलसा नहीं था, अच्छा जलसा था लेकिन मिसाली जलसा नहीं था। मेलसी के इस स्टेडियम में इससे बड़े जलसे होते रहे। तो उस तरह का जलसा ये सरकारी बलबूते पर तो कर सकता है, जब ये सड़कों पर आएगा तो इसको जलसा अपने वसाइल पर करना पड़ेगा। और अपने वसाइल पर तो उसने कभी जलसा किया नहीं। माजी में अहमद शुजा पाशा और वो ज़हीरुल इस्लाम वगैरह इसके जलसे भरते थे, अब वो दोनों ही नहीं है। जो तीसरा था वो भी पेशावर चला गया, अब इसके जलसे कौन भरेगा, मुमकिन नहीं है। और वो सारी वो जो गेम ही कुछ और थी, वो जो 2014 में शुरू हुई हो, डॉन लीग्स, पनामा लीग्स से होते हुए फिर वो अदलिया और फिर नैब और ये सारी आपको पूरी कहानी याद है। तो वो जो मकसद था अब वो किसी का मकसद नहीं रहा है। वो जो डॉक्टराइन था वो फना हो गया और हमेशा के लिए फना हो गया है। तो अब इमरान खान को जो जलसे करने पड़ेंगे अपने बलबूते पर करने पड़ेंगे, और अपने बलबूते पर इसने आज तक कोई जलसा नहीं किया। इसका सबसे बड़ा जलसा मीनार पाकिस्तान का था, वो जनरल पाशा ने कराया था। उसके बाद ये जलसा था इसका, ये जो रायवट अड्डा पराड़ पर हुआ जो बड़ा जलसा था। और उसके बाद मीनार पाकिस्तान पर एक और जलसा हुआ इलेक्शन से कुछ पहले, वो ज़हीरुल इस्लाम ने करवाए थे और उसके बाद आने वालों ने करवाए थे। ये सारी चीज़ें वो अब ख़त्म हो गई, तो अब ये अपने बलबूते पर क्या जलसा करेगा। तो खुलासा इस कहानी का ये है कि अब तेरा क्या बनेगा कालिया, अब तेरा कुछ नहीं बनेगा कालिया। अब तू जो चाहे कर ले, शिकंजे के अंदर आ गया है, घेरा मुकम्मल हो गया है, बचने की कोई रोज़न नहीं है, बचने का कोई दरवाज़ा नहीं है, और इस घेरे में कोई शगाफ नहीं है जिससे ये बचकर निकल जाए। नाज़रीन, जहांगीर तरीन ग्रुप ने जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें एक इशारा बिल्कुल ऐसा था जो पहले इन्होंने नहीं दिया था इस ग्रुप ने। और पहले तो इनका मौक़िफ़ था, वो टेक्निकल बात होती है ना कि हम तहरीक इंसाफ का हिस्सा हैं, इमरान खान को हम कायद मानते हैं, एहतराम करते हैं, लेकिन हमारा ये मौक़िफ़ है। कल इन्होंने अपना मौक़िफ़ बिल्कुल सख्ती के साथ बदल दिया और कहा कि बुज़दार को हटाओगे तो फिर बात होगी। यानी ये नहीं कहा कि बुज़दार को हटा दो तो फिर मसला ख़त्म, नहीं, मसला ख़त्म नहीं, फिर मसला ख़त्म करने पर बात होगी। और ये बात उन्होंने इसलिए की है कि उन्हें पता है कि अब बुज़दार को हटाना मुमकिन नहीं, क्योंकि बुज़दार ने जो बगावत की है उसके पीछे परवेज़ लाई है। परवेज़ लाई के कहने पर बुज़दार ने इमरान खान से ये कहा कि मुझे मत हटाओ, और अगर मुझे हटाना है तो मैं इस्तीफ़ा देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन फिर मेरी जगह परवेज़ लाई को लगाओ। ये सूरत हाल जहांगीर तरीन ग्रुप के लिए काबिल कबूल हो ही नहीं सकती। इसलिए जहांगीर तरीन ने ये ग्रुप ने ये जानते हुए कि इमरान खान ये मुतालबा नहीं मान सकता, उन्होंने फिर अपना ये मौक़िफ़ दोहराया कि पहले बुज़दार को हटाओ फिर बात होगी। और उससे भी बड़ी बात जो उन्होंने की वो ये की कि हम पंजाब में, पंजाब असम्बली में तीसरी बड़ी क़ुव्वत हैं। यानी उन्होंने पहली बड़ी क़ुव्वत PTI को एक अलग वजूद माना और अपना वजूद PTI से अलग कर लिया। इशारा दे दिया कि हम PTI नहीं है, PTI एक ग्रुप है, मुस्लिम लीग नून दूसरा ग्रुप है और तीसरा ग्रुप हम हैं। उनके अल्फाज थे लंगड़ियाल साहब के कि हम पंजाब असम्बली में तीसरा बड़ा ग्रुप है। यानी एक PTI का ग्रुप, एक मुस्लिम लीग नून का ग्रुप और तीसरे हम। गोया कि उन्होंने अपने एक अलग सियासी ग्रुप होने का इशारा दे दिया। और ये इशारा वापस तभी हो सकता है जब PTI इन लोगों के पास इतनी क़ुव्वत आ जाए कि ये इमरान खान को पार्टी से भी निकाल सके। ये ऑप्शन भी मौजूद है कि इमरान खान को पार्टी से निकाल कर नई तहरीक इंसाफ खड़ी कर दी जाए, और ये ऑप्शन भी मौजूद है कि मज़ीद अरकान को साथ मिलाकर एक ग्रुप को तश्कील दे दिया जाए। और इस ग्रुप को तश्कील देने की बुनियाद पर किसी को नाअहल करार नहीं दिया जा सकता, यहाँ तक कि
جب تک کہ وہ تحریک عدم اعتماد میں پارٹی قیادت کی مرضی کے بغیر ووٹ دینے کے مرتکب نہیں ہوتے۔ تو یہ صورتحال جو عمران خان کے لیے پھنسی ہوئی ہے، اور عمران خان جو کہتا ہے کہ میں 2028 تک کسی قابل نہیں چھوڑوں گا، اس کی اپنی حالت یہ ہے کہ آج وہ شاید کراچی کا MQM کا دورہ کی دفتر کا دورہ کرے، بہادر آباد کا، وہاں جا کر منت ترلا کرے گا، اور GDA جس کے صرف 2 رکن ہیں اس کے سربراہ کو بھی اس نے میسج بھیج دیا ہے کہ میں آپ کے در دولت پر حاضری دے کر آپ کے دیدار سے مشرف ہونا چاہتا ہوں، آپ کے قدم بوسی کرنا چاہتا ہوں، اس طرح کا میسج دیا ہے۔ اگر یہ معاملہ اتنا پر اعتماد ہے تو پھر اس کو 2 رکن والے کے پاس جا کر گڑ گڑانے کی کیا ضرورت ہے، MQM کے دفتر جانے کی کیا ضرورت ہے اگر اتحادی اس کے ساتھ ہے، کیونکہ اس کو پتہ چل گیا ہے کہ MQM بھی آخری وقت میں کچھ بھی ایکشن لے سکتی ہے۔ اور یہ خبر تو یہ بھی ہے کہ باپ پارٹی کے اندر سے بھی زرداری صاحب کے معاملات کچھ طے ہو گئے ہیں، اور اگر ساری باپ پارٹی نہ صحیح تو اس کی اکثریت جو ارکان کی تعداد ہے وہ اپوزیشن کا ساتھ دے گی۔ یہ خبر پیپلز پارٹی والوں نے اخبار نویسوں کو بتائی ہے، اور رازداری کے ساتھ، رازداری سے مراد یہ ہے کہ کسی کا نام لیے بغیر اگر آپ یہ خبر نشر کرنا چاہیں تو کر دیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ خبر صحیح ہے۔ اور کوئی دعوے کی شکل میں اگر وہ بات کریں تو اس میں لیڈر کا نام بھی آ جاتا ہے، لیکن دعویٰ جو ہے جب کسی لیڈر کے نام کے ساتھ دعویٰ چھپتا ہے تو وہ سیاسی بیان سمجھا جاتا ہے۔ جب وہ اخبار نویس کو اعتماد میں لے کر اپنا نام نہ بتانے کی شرط پر کوئی اطلاع دیتے ہیں تو عام طور پر وہ اطلاع درست ہوتی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ باپ پارٹی کے کچھ ارکان بھی شامل ہیں، اور یہ بات سمجھ میں آتی ہے جب اپوزیشن کے بہت ہی زیادہ معتبر ذریعے یہ بات کہیں کہ ہمیں ہماری گنتی 190 سے زیادہ کی ہو گئی ہے، اور یہ جو مزید میں نے بتایا کہ 10 ارکان قومی اسمبلی کل مسلم لیگ نون والوں سے ملے ہیں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ معاملہ جو ہے وہ عمران خان کی سوچ سے کہیں زیادہ آگے نکل گیا ہے۔ تو ناظرین، اب یہ ٹیکنیکل مسئلہ ہے، حکومت نے اور عمران خان نے اٹارنی جنرل کو بلایا صلاح مشورے کے لیے۔ اٹارنی جنرل کو بلانے کا کیا مقصد ہو سکتا تھا سوائے اس کے کہ وہ اس سے کوئی قانونی رائے لینا چاہتا تھا کہ اجلاس کو ملتوی کیا جا سکتا ہے، یا کیا کوئی ایسی ترکیب نکالو، کوئی ایسا قانون بتاؤ کہ میں کچھ تحریک عدم اعتماد کو پیش ہی نہ ہونے دوں۔ ظاہر ہے وہ اس کے لیے اتنا بیوقوف آدمی ہے، اس کے خیال میں قانون میں ایسی گنجائش نکل سکتی ہے، لیکن ایسی گنجائش نہیں نکل سکتی۔ زیادہ سے زیادہ تنازع یہ حکومت جو پیدا کر سکتی ہے وہ یہ ہے کہ جناب ریکوزیشن 14 دنوں میں بلانے کا پابند ہے ریکوزیشن کی صورت میں، اور عدم اعتماد میں 7 دن میں بلانے کا پابند ہے، چنانچہ 14 اور 7 مل کر 21 دن ہوئے، گویا کہ 21ویں دن فیصلہ ہوگا۔ لیکن یہ بحث جو ہے یہ آج یا کل یہ بھی سیٹل ہو جائے گی کہ دونوں چیزیں ایک ساتھ دائر کی گئی ہیں، تو یہ اجلاس 7 دنوں میں بلایا جائے گا یا کہ 14 دنوں میں بلایا جائے گا، اور اگر 14 دنوں میں بلایا جائے گا تو کیا اس میں 7 دن جو ہے وہ کب سے شروع ہو گئے، درمیان سے یا آخر سے؟ اگر آخر سے تو 21 دن تک بات جائے گی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ 21 دن تک بات نہیں جائے گی۔ بہرحال یہ آج یا کل اس کا پتہ چل جائے گا۔ تو ناظرین، اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔